बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेसन ट्रीटी ऑफ हुदैबिया की ट्रांसलेशन की 10वीं वीडियो के साथ हाजिर हूँ। This video contains a tip on English grammar. Watch carefully. अहम अल्फाज हैं रोल किरदार, इन द मीन टाइम इसी दौरान इसी इसना में, फिनिश्ड ख़त्म करना, पीस एग्रीमेंट अमन मुआहिदा, गेट अप उठना, सेक्रीफाइस कुर्बान करना। नेक्स्ट सब हेडिंग है द रोल ऑफ हजरत उम्मे सलमा। In the meantime, the Rasul of Allah sallallahu alaihi wasallam had finished writing the peace agreement, so he said to the Sahaba, "Get up and sacrifice your animals." इसी दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखना ख़त्म कर लिया था, अमन का मुआहिदा लिखना ख़त्म कर लिया था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा या सहाबा से फरमाया, उठो, गेट अप, उठो और अपने जानवर कुर्बान करो। अहम अल्फाज हैं नो वन कोई नहीं, विलिंग रजामंद या तैयार, गो बैक वापस जाना, विदाउट बगैर, परफॉर्मिंग अदा करना। बट नो वन वाज विलिंग टू गो बैक विदाउट परफॉर्मिंग उमरा। ये उसी पिछले सेंटेंस का बाकी हिस्सा है, कॉमा के बाद से बाकी हिस्सा है। लेकिन कोई भी उमरा अदा किए बगैर वापस जाने पर तैयार नहीं था। लेकिन कोई भी उमरा अदा किए बगैर वापस जाने पर तैयार नहीं था। अहम अल्फाज हैं स्लॉटर ज़बह करना, एनिमल जानवर, क्वाइटली खामोशी से, सेइंग कहना, एनीथिंग कुछ भी, एनीवन कोई, कॉल बुलाना, बार्बर हजाम, शेव मूंडना या मंडवाना। उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा said, O Rasul of Allah sallallahu alaihi wasallam, you should slaughter your animal quietly without saying anything to anyone and call your barber to shave the head. उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा ने फरमाया या कहा, ए रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसी को कुछ भी कहे बगैर खामोशी से अपना जानवर ज़बह करें, करना चाहिए या करें, और सर मूंडने के लिए अपने हजाम को बुलाएं। उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा ने फरमाया, ए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको किसी को कुछ भी कहे बगैर खामोशी से अपना जानवर कुर्बान करना चाहिए और सर मुंडवाने के लिए अपने हजाम को बुलाना चाहिए। अहम अल्फाज हैं स्लॉटर्ड ज़बह किया, एनिमल जानवर। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम came out and slaughtered his animal. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और अपना जानवर ज़बह किया। अहम अल्फाज हैं बार्बर हजाम, ऑस्ट पूछना या कहना, शेव मूंडना।
He sallallahu alaihi wasallam called a barber and asked him to shave his head. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हजाम को बुलाया और उससे कहा, उसे अपना सर मूंडने को कहा. इसका ट्रांसलेशन एक और तरह से भी हो सकता है. इंग्लिश में जहां पे भी आपके पास दो वर्ब हो, कॉल्ड है और आस्क्ड है, और दरमियान में उसको एंड के साथ जोड़ा गया हो, तो आप एंड को कर के साथ ट्रांसलेट कर सकते हैं. कॉल्ड एंड आस्क्ड, बुलाया और कहा. एक तो ये तरीका है. दूसरा जो हमने पहले भी किया, बुला कर कहा, ये भी हो सकता है. बुला कर कहा. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हजाम को बुला कर उसे अपना सर मूंडने को कहा. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हजाम को बुलाकर उसे अपना सर मूंडने को कहा. अहम अल्फाज हैं. when, जब, the people, लोग, saw, देखा, also, भी, got up, उठे, slaughtered, ज़बह किए, after that, उसके बाद, each others, एक दूसरे के. When the people saw it, they also got up and slaughtered their own animals, and after that, they started shaving each other's heads. जब लोगों ने इसे देखा, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अमल देखा, उन्होंने अपना जानवर ज़बह करके सर मनवा दिया. तो जब लोगों ने ये देखा, वो भी उठे और अपने जानवर ज़बह किए, और उसके बाद उन्होंने एक दूसरे के सर मूंडने शुरू कर दिए. इसको भी वो एंड वाले तरीके से कर सकते हैं, करके. वो भी उठकर अपने जानवर ज़बह करने लगे, और उसके बाद उन्होंने एक दूसरे के सर मूंडने शुरू कर दिए, या एक दूसरे के सर मूंडने लगे. वीडियो के आखिर में ग्रामर का एक रूल या एक छोटा सा टिप है आपके लिए. लास्ट सेंटेंस को हमने यहाँ पे ग्रामर एक्सप्लेन करने के लिए लिख लिया है. दे स्टार्टेड शेविंग ईच अदर्स हेड्स. ईच अदर, एक दूसरे के. इंग्लिश में ये दो तरकीबात हैं, दो फ्रेजेस हैं जो एक दूसरे की ट्रांसलेशन करते हैं, जिसमें कम से कम एक होता है वन अनदर और एक होता है ईच अदर. वन अनदर ये हम वहां पर लिखते हैं जब लोग जो हैं जिनके दरमियान में कुछ हो रहा है एक दूसरे के साथ, वो दो से ज्यादा हैं, यानी उनकी तादाद ही अननोन है, पता ही नहीं है. जब क्लियरली वाज़े तौर पर दो होगा तो फिर हम ईच अदर लिखते हैं. तो इसको याद रखने के लिए एक छोटी सी टिप है. वन अनदर आप इसके लेटर्स गिन लें, ये 10 हैं. ईच अदर आप इसके लेटर गिन लें तो ये 9 हैं. तो जो थोड़े हैं वो थोड़े के लिए हैं, दो के लिए. जो ज्यादा हैं वो ज्यादा के लिए. इस तरीके से इसको याद रखा जा सकता है, वरना ये रूल हमें अगर जहन में हो भी तो कंफ्यूज ही करता रहता है कि ये वन अनदर एक दूसरे दो के लिए या ज्यादा के लिए, और इस तरह से आपस में कंफ्यूज इंसान रहता है. तो ये याद रखिएगा, ईच अदर दो के लिए होता है और वन अनदर अननोन नंबर के लिए. यानी प्लूरल होंगे तो जाहिर है दो से ज्यादा या अननोन ही होंगे, जिनका पता ही नहीं है कि कितने. तो यहाँ पे भी इस बात पे भी मैं एक डिस्प्यूट पहले भी मैं करता रहता हूँ कि मुझे किताब की ग्रामर के साथ, इसकी बहुत सारी चीज़ों के साथ काफ़ी सारा शिकवा पैदा हो चुका है. अभी तक तो बिल्कुल शुरू किया है मैंने ये काम.
لیکن اس میں کافی زیادہ مجھے غلطیاں اور اس طرح کی چیزیں ملی ہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتا ہوں۔ یہاں پہ بھی دیکھ لیں ایچ ادرس کا مطلب ہے دو لوگ آپس میں، تو یہ تو ہوگا کہ ٹرن ٹیکنگ ہوگی کہ وہ لوگوں نے دو دو کے گروپ بنا لیے اور ایک دوسرے کی سر مونڈنے شروع کر دی، ایک نے ایک کا مونڈ لیا پھر اسی نے اٹھ کے دوسرے کا مونڈا، تو یہ تو اس طریقے سے تو ایچ ادر جو ہے وہ ہمیں سمجھ میں آ جائے گا۔ لیکن اس سینٹنس کے کانٹیکسٹ میں یہ چیز نہیں لکھی ہوئی کہ وہ دو دو لوگوں نے اس طرح سے کرنا شروع کیا تھا، وہ زیادہ لوگ تھے، یعنی وہ جو صلح حدیبیہ میں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو لوگ گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے، وہ دو تین لوگ تو نہیں تھے نا، وہ بہت زیادہ لوگ تھے۔ تو جب زیادہ ہوں گے جن کے نمبر ان نون ہے یا دو سے کم از کم زیادہ ہیں، 3 5 بھی لکھا ہوگا، تو وہاں پہ ون another آنا چاہیے تھا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ایچ ادر، تو اگر آپ نے ایچ ادر ہی اس کو دیکھنا ہے یا اسی طرح سے رکھنا ہے تو اس کو اس کانٹیکسٹ میں رکھ لیں کہ وہ دو لوگوں نے آپس میں گروپ بنائے، جوڑے بنا لیے اور پھر ایک دوسرے کے سر مونڈے انہوں نے، تو پھر تو ایچ ادر ٹھیک ہے۔ لیکن ایسا لکھا نہیں ہوا، اس لیے یہاں پہ زیادہ مناسب جو ہے وہ ون another ہوگا۔ اور اس سینٹنس کے کانٹیکسٹ کے علاوہ زندگی میں جب بھی آپ کو ان کے استعمال کی ضرورت پڑے تو یاد رکھیے گا ون another کے 10 لیٹر ہیں اور یہ زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، زیادہ لوگوں میں ایک دوسرے کے لیے کا ٹرانسلیشن کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور ایچ ادر اس کے 9 لیٹر ہیں، یہ کم ہے اس سے 10 سے، تو یہ صرف دو لوگوں کے درمیان۔ دی ٹو فرینڈز greeted each other. The two friends greeted each other، یہ ٹھیک ہوگا۔ اگر ہم لکھ دیں دی فرینڈز greeted each other تو یہ جب نیکسٹ لیول کی آپ انگلش پڑھتے ہیں نا، ایف ایس سی میں، ایف اے میں، انٹرمیڈیٹ میں، اور اس کے بعد آپ گریجویشن میں پڑھتے ہیں تو وہاں پہ ایرر کریکشن آتی ہے، اور ایرر کریکشن میں وہاں پہ وہ ان دو چیزوں کا بڑا سخت خیال رکھتے ہیں۔ اس کے سینٹنسز بھی آیا کرتے ہیں، تو وہ لکھیں گے دے گریٹڈ ایچ ادر، آپ وہ کہیں گے کہ اس کو ٹھیک کریں، کیونکہ دے کا ہمیں نمبر معلوم نہیں ہے، دے ہوتا پلورل ہے، نمبر معلوم نہیں ہے کہ دو ہیں، دو ہو بھی سکتے ہیں، جیسا اس سینٹنس میں تھا کہ دو دو کو جوڑے بھی بن سکتے تھے، لیکن پتہ ہی نہیں ہے۔ جب ان نون ہوگا، پلورل ان نون ہوگا تو ون another لگانا ہے، تو پھر سینٹنس کی کریکشن ہوگی دے گریٹڈ ایچ ادر، تب لکھیں گے جب دو لوگ ہوں گے۔ پہلے ذکر ہو چکا ہوگا کہ امجد اور انور دوست تھے، دے گریٹڈ ایچ ادر، وہ ٹھیک ہوگا وہاں پہ۔ لیکن وداؤٹ کانٹیکسٹ پتہ ہی نہیں ہے کہ پہلے کیا ہے کیا نہیں ہے، ان نون نمبر ہے، وہاں پہ ایچ ادر لکھ دینا غلط ہوگا، تو پھر اس کی کریکشن جو ہے وہ دے گریٹڈ ون another کی جائے گی۔ امید ہے آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی، اگر کچھ کنفیوژنس ہوں تو کمنٹ کیجئے گا، میں بھرپور کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالوں کے جواب دے سکوں۔